बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ मौजूद हैं उमर इनाम साहब, और उमर इनाम से 3 अहम इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे। एक तो अचानक इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के इस्तीफ़े कबूल करना शुरू कर दिए हैं, और जो 125 से ज़ायद रेजिग्नेशंस थे वो मरहलावार एक्सेप्ट कर रहे हैं, और 9 अप्रैल को ये रेजिग्नेशंस जमा करवाए गए। लेकिन जुलाई का आखिरी हफ्ता है, जुलाई ख़त्म होने वाला है, इतनी देर के बाद अचानक इनको ये होश क्यों आया? और जो दूसरा बड़ा अहम इशू वो इमरान खान का चेकमेट है 12 जमातों पर मुश्तमिल इस अली बाबा 40 चोर के टोले को। और काफ लीग ने आज चौधरी शुजात हुसैन को पार्टी की सदारत से हटा दिया। आइंदा आम इंतखाबात के लिए राना सनाउल्लाह की बड़ी अहम पेशकश सामने आई है, उस पर भी बात करेंगे। उमर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। उमर, सबसे पहले तो मैं ज़रा माइक उतार के ये करीब कर लूँ। ये बताइएगा कि ये जो अचानक इस्तीफ़े कबूल किए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इसके पीछे क्या आपको कहानी नज़र आती है? देखिए, दो चीज़ें जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, समझने वाले हैं चीज़ों को, वो दो चीज़ें बता रहे हैं कि मुमकिन खौफ क्या थे। दो खौफ थे इनको। सबसे पहले तो जो पंजाब में इनकी बुरी शिकस्त हुई है, इबरतनाक इनको शिकस्त मिली है, और चौधरी परवेज़ इलाही इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं, तो उसके बाद ये तो वाज़ेह है कि चौधरी बरादरान के घर लड़ाई पड़ चुकी है। यानी जो आप भी समझते हैं और जिनको पता है कि 8 मार्च के बाद, यानी तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद, रावलपिंडी की ताकतवर तरीन शख्सियात, इस्लामाबाद की शख्सियात और मोनस इलाही के दरमियान कहाँ कहाँ पेचीदगियाँ थी और क्या क्या मसाइल थे, उनको पता है कि लड़ाई पड़ चुकी है। बाकियों को लगता है कि शायद कोई ड्रामा है या इस तरह है। हालांकि तो वो ये बताते हैं कि जब परवेज़ इलाही वज़ीर आला बन गए हैं, चौधरी शुजात की मुखालफत के बावजूद, तारिक बशीर चीमा की मुखालफत के बावजूद, चौधरी सालिक की मुखालफत के बावजूद, तो ख़तरा ये है, दो ख़तरात हैं इस वक्त वफाक में बैठी हुकूमत को। एक तो ये कि इमरान खान वापस आ सकता है। इमरान खान साहब की ये सारी जमात ने 11 अप्रैल की डेट है जो आज इनके इस्तीफ़े कबूल किए गए हैं, और उसका नोटिफिकेशन कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से दाखिल कराया गया है। उसमें 11 अप्रैल की डेट है। 11 अप्रैल को इन सब लोगों ने 125 से ज़ायद इस्तीफ़े जमा कराए गए थे। इमरान खान के इस्तीफ़े अभी तक कबूल नहीं हुए थे, यानी सारी पूरी जमात के। तो अगर वो सारे लोग वापस आते हैं, और जिस तरह चौधरी शुजात को हटाने का आज जो सेंट्रल वर्किंग कमेटी है काफ लीग की, उसमें फैसला किया गया कि चौधरी शुजात को और तारिक बशीर चीमा को उनके ओहदों से हटाया जाए। तारिक बशीर चीमा सेक्रेटरी जनरल है और चौधरी शुजात हुसैन सदर हैं। इन दोनों को अगर हटा दिया जाता है तो चौधरी परवेज़ इलाही बन जाएंगे पार्टी के सदर, और फिर सदर जो है पार्टी लीडर है वो पार्लिमानी लीडर बना सकता है। पार्लिमानी लीडर वो बना देते हैं मोनस इलाही को। तो इस सूरत हाल में इमरान खान साहब का नंबर गेम पूरा होता था, और काफ लीग के जो 2 बंदे वहाँ गए हुए थे जिनके ऊपर हुकूमत खड़ी होती थी, उनको वहाँ से हटाया जा सकता था। यानी इमरान खान साहब वापस आ जाते, इनको ख़त्म कराया जाता। दूसरा ये है कि अगर खान साहब वापस ना भी आते, तो जब मोनस इलाही साहब के पास आती है पार्लिमानी लीडरशिप, तो ये फैसला करते हैं, इधर से ये सदर ममलिकत को कहते हैं कि आप इनको एतमाद का वोट लेने के कहें। शहबाज शरीफ को, शहबाज शरीफ एतमाद का वोट लेंगे, ठीक है, मतलूबा नंबर जो वजारत उस्मा क्या वो उनको पूरा करना होगा। मोनस इलाही ये डायरेक्शन दे देते हैं अपने सारे लोगों को कि आपने वोट नहीं देना शहबाज शरीफ को, एतमाद का वोट। और अगर वो दोनों वोट देते हैं तो सुप्रीम कोर्ट का उसके ऊपर वाज़ेह डिसीजन है। तो इस तरीके से भी हुकूमत जाती है। या इमरान खान वापस आते तो वो भी गले का फंदा था इस इम्पोर्टेड भिखारी हुकूमत के लिए। लेकिन अगर इमरान खान साहब वापस ना भी आते, उनका डिसीजन था, तो उस सूरत हाल में भी इनको एक तलवार जो है वो इनके ऊपर लटक रही है। अच्छा उमर इनाम साहब, अब ये कर रहे हैं, ये जो 10 लोगों का इन्होंने इस्तीफा कबूल किया है, अब इनका प्लान ये है, ये इनको पट्टी पढ़ाई है फजल रहमान साहब ने। आज पीडीएम का इजलास था, मैं इसी पर बात उसी में फजल रहमान गए और उन्होंने कहा है कि आप 10-10 लोगों के इस्तीफे कबूल करें, 10 लोगों के मरलावार करें। इनके इस्तीफे कबूल कर लिए 10 लोगों के, जिसमें शीरी मजारी, फरूख हबीब, अली मोहम्मद खान और दूसरे बहुत सारे लीडर्स हैं। इनके 11 लोगों के इस्तीफे कबूल किए हैं। इनका ख्याल ये है कि इनके ऊपर जब इलेक्शन अनाउंस कर दे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, तो फिर अगले करवा लिए जाएं, उसके बाद अगले करवा लिए जाएं। और फिर फजल रहमान की ये पट्टी पढ़ाई गई है आज इनको
یا آصف علی زرداری بھی کہہ رہے ہیں, مریم نواز نے بھی کہا ہے کہ آپ اسمبلی کی مدت پوری کریں, آپ جو مفاہمت کا آپ کا بیانیہ ہے اس کو ختم کریں, آپ مزاحمت کو سامنے لے کے آپ جنگ شروع کریں ان قوتوں کے ساتھ. یعنی جو لانے والے ہیں اب ان کو یہ آنکھیں دکھانا شروع ہو گئے ہیں. اس وجہ سے یہ مرحلہ وار جو استعفے یہ قبول کر رہے ہیں اپنی قوت کو برقرار رکھنے کے لیے اور پی ٹی آئی کو ڈرانے کے لیے اور ادھر الیکشن میں ان کو انگیج کرنے کے لیے, تو یہ ساری کیا جا رہا ہے. لیکن جس طرح انہوں نے عمران خان کو ضمنی انتخابات میں انگیج کر کے ان کی پریکٹس کروائی ہے اور لوگوں کو چارج کی ہے اور عبرتناک شکست حاصل کی ہے, اسی طرح یہ قومی اسمبلی میں بھی مار کھائیں گے. یہ جو ڈیسیژن ہے یہ جلدی میں لیا گیا ایک ڈیسیژن ہے اور اس کا بھی ان کو نقصان ہوگا. اچھا عمر انعام صاحب, ایک اور بڑا اہم ایشو, آج رانا ثناء اللہ نے بھی پریس کانفرنس کی, بڑی دھواں دھار پریس کانفرنس, جس طرح وہ گندگی غلاظت اور بد زبانی کرتا ہے وہ اسی طرح کی تھی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ چند ایک جملے اس کے کام کے نکل آتے ہیں جس پہ ڈسکشن ہو سکتی ہے. آج اس نے یہ کہا ہے کہ اگر عمران خان نے فریش الیکشن کروانا ہے, اور جو کہ ان کا مطالبہ بھی ہے, تو وہ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کو تحلیل کریں. ہم ان کے قومی اسمبلی میں استعفے قبول کرتے ہیں تو الیکشن کا ماحول ویسے ہی بن جائے گا. لیکن ساتھ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم یہ کرتے ہیں اور ہم انتخابات میں جاتے ہیں تو عمران خان اس الیکشن کمیشن کو تسلیم نہیں کریں گے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان کو پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کرنی چاہیے؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ خان صاحب آپ سے اور مجھ سے سب سے زیادہ سیاست جانتے ہیں. 9 اپریل کے بعد اور اس سے پہلے بھی جو انہوں نے پولیٹیکل مووز لیے وہ آج ان 11 12 13 14 جماعتوں کو بھی اور ان کو لانے والوں کو بھی ان کی چیخیں مارگلا کی پہاڑیوں سے اوپر سنائی دیتی ہیں. خان صاحب کو بہتر پتہ ہے کہ وہ کیا کس چیز کو بہتر سمجھتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ ہم جو صحافی ہیں نا, ہم تجزیہ تو دے سکتے ہیں, مشورہ نہیں دے سکتے. میرا جو خیال ہے وہ یہ ہے کہ ابھی ان کو استعفے نہیں دینا چاہیے, جب اسمبلی تحلیل نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ جب تک یہ مذاکرات کے دروازے نہیں کھلتے, خان صاحب نے خود کہا ہے کہ جی اب مذاکرات کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں, بیٹھیں, الیکشن کمشنر کو ختم کروائیں, اس کو ہٹوائیں, جس طریقے سے جو اس کا لیگل وے ہے اس کے ذریعے نیا ایک غیر جانبدار الیکشن کمیشن آئے, پورا کا پورا بیٹھے, پھر جو صوبائی الیکشن کمشنر ہیں ان کو بھی دیکھا جائے اور اس کے بعد پھر اس طرح کا بڑا اسٹیپ لیا جائے. ابھی یہ رانا ثناء اللہ کا ظاہر ہے یہ ٹریپ کرنے کی کوشش ہے, لیکن جس طرح خان صاحب ان کو ٹریپ کر رہے ہیں 8 مارچ کے بعد, تو اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. یہ ثناء اللہ صاحب کا بیان ہے کہ عمران خان شاید جذبات میں آ جائیں گے, ان کے مشورے پہ عمل کر لیں گے اور وہ کہیں گے کہ جی ٹھیک ہے اب رانا ثناء اللہ نے کہہ دیا ہے تو پنجاب اور کے پی کے ہم اسمبلی استعفے دیتے ہیں اور ادھر پریشر بن جائے گا. دیکھیں اتنا پریشر یہ برداشت کر رہے ہیں, مزید بھی کر جائیں گے. تو خان صاحب کو بہتر انداز میں پتہ ہے کہ کیا کرنا چاہیے اور کس طریقے سے کرنا چاہیے. اچھا عمر, جس طرح وہ شطرنج کی گیم میں کہتے ہیں چیک میٹ, اور میں بھی گزشتہ کئی ویڈیوز میں بات کر چکا ہوں کہ اس وقت آئندہ عام الیکشن کب کروانے ہیں اور کس طرح کروانے ہیں اس کا فیصلہ عمران خان صاحب کریں گے, کیونکہ جس طرح ہم جو کاف لیگ کی صورتحال ہے اور پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی بھی ان کے پاس آ گئی ہے, اور جو امپورٹڈ حکومت ہے ان کا دائرہ اقتدار صرف اور صرف اسلام آباد کی حدود تک رہ گیا ہے. تو عمران خان صاحب جب چاہیں صدر پاکستان کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ سکتے ہیں کہ آپ ان کو بولیں اعتماد کا ووٹ لیں اور کاف لیگ کی 2 اینٹیں کھسکا لیں اور یہ دھڑام سے گر جائیں گے. تو آپ کی بات بالکل درست ہے کہ یہ ٹریپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بہرحال یہ تھی آج کی اپڈیٹس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. مجھے شفقت علی کو اور عمر انعام کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.